नाज़रीन, यमन पर बड़े हमले की तफसीलात सामने आ रही हैं और आगे से यमन एक बड़ा हमला अमेरिका और इसराइल पर करने की तैयारी कर रहा है। गजा से इसराइल के ऊपर रॉकेट्स फायर हुए हैं और ईरान में कुछ अनयूजुअल एक्टिविटीज हो रही हैं। बताया जा रहा है कि आने वाले घंटे और दिन बड़े इंपॉर्टेंट हैं। ईरान कुछ बड़ा एक्शन लेने जा रहा है। दूसरी तरफ रशिया, चीन, ईरान और इराक ये शाम के हवाले से एक ही पॉलिसी के ऊपर मुत्तहिद हो गए हैं। एक ही पॉलिसी के ऊपर इत्तेफाक चारों की जानिब से हुआ है और जुलानी जो है वो उर्दगान से मिलने के लिए जा रहे हैं। पहला गैर मुल्की दौरा जुलानी टर्की का करने जा रहे हैं और इस वक्त शाम के अंदर बहुत वायलेंट बैटल जारी है। एसडीएफ और टर्की की बड़ी वायलेंट बैटल इस वक्त जारी है, जहां टर्की वर्सेस इजराइल एंड टर्की वर्सेस अमेरिका ये मामला जो है वो कशीदा होते चले जा रहे हैं। ताज़ा तरीन मंजरनामा क्या है, ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स क्या हो रही हैं, आपके साथ शेयर करते हैं। आगाज नाज़रीन करते हैं यमन। यमन वो मुल्क है, वो पावर है जो फ़लस्तीन के हक में सामने आई है। बहुत सारी ऑफर्स और बहुत सारी आप कह लें कि मरात और पैसे बहुत कुछ देने की कोशिश की गई। यमन को फोर्स का भी भरपूर इस्तेमाल किया गया, लेकिन ना जिसको कहते हैं ना यमन ना बिका और ना झुका। यमन के हमले जो है वो कंसेक्टिवली जारी हैं और अभी यमन के ऊपर अमेरिका की जानिब से एक बड़ा हमला किया गया। अमेरिका और बरतानिया की जानिब से 5 से 7 बड़ी स्ट्राइक्स हुई हैं। कैपिटल को निशाना बनाया गया है, बाकी अहम एरियाज को निशाना बनाया गया है। अमेरिका ये क्लेम कर रहा है कि उसने अंडरग्राउंड जो एडवांस मिसाइल की स्टोरेजेस हैं, जो फैसिलिटीज हैं, उसको कामयाबी के साथ हिट किया है। जरा अमेरिका की सेंटकॉम की जो स्टेटमेंट सामने आई है वो कह रहे हैं कि अंडरग्राउंड एडवांस कन्वेंशनल वेपन्स एंड स्टोरेज फैसिलिटीज, इसको उन्होंने हिट किया है। यमन ने यह बताया है कि जो रेड सी के अंदर बैटलशिप्स खड़े हुए हैं वहां से भी मिसाइल फायर हुए हैं। यानी ये आज का अनयूजुअल अटैक है जिसमें सिर्फ एयरफोर्स इस्तेमाल नहीं हुई है बल्कि बैटलशिप से मिसाइल भी यमन की तरफ जो है वो फायर किए गए हैं। अब उन्होंने सारे अपने जहाज क्यों नहीं भेजे इसका तो कुछ हम कह नहीं सकते, लेकिन यहां पर एक बड़ा इंटरेस्टिंग पहलू है। इंटरेस्टिंग पहलू क्या है, जरा अमेरिका की हेडलाइन देखिए। वो कह रहे हैं कि हमने अटैक इसलिए किया है क्योंकि यमन ने अटैक किया था ऑन आवर वॉरशिप्स एंड कमर्शियल शिप्स, कमर्शियल जहाजों और जंगी जहाजों के ऊपर यमन ने अटैक किया था, जिसके जवाब में हमने अटैक किया है। अब ये बात इंपॉर्टेंट क्यों है? इंपॉर्टेंट इसलिए है कि कल जब नाज़रीन यमन की जानिब से अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर और पूरे स्ट्राइक ग्रुप के ऊपर अटैक किया गया, नेवी का सबसे बड़ा हथियार एयरक्राफ्ट कैरियर $16 बिलियन का है, वो $16 बिलियन का, तो उसके ऊपर अटैक किया। अमेरिका ने हाँ ना में कोई जवाब नहीं दिया कि अटैक हुआ है, अटैक नहीं हुआ। और अरब मीडिया भी मुकम्मल तौर पर खामोश रहा, बल्कि किस मीडिया ने कवर किया? चाइनीज मीडिया ने। कल जो अमेरिकी एयरक्राफ्ट पर अटैक हुआ कैरियर पर, चाइनीज मीडिया ने लिखा कि अटैक हुआ है, रशियन मीडिया ने लिखा कि अटैक हुआ है, लेबनीज एंड ईरानियन मीडिया ने लिखा कि अटैक हुआ है। अरब मीडिया भी खामोश रहा, इजरायली मीडिया, वेस्टर्न मीडिया, ये सारे खामोश रहे। आज अमेरिका नाज़रीन ये कह रहा है कि उन्होंने इसलिए अटैक किया है कि ना सिर्फ कमर्शियल जहाज बल्कि जंगी जहाजों के ऊपर भी हमला हुआ है। तो इस अंदाज में तो वो खुद इस बात को कंफर्म कर रहे हैं कि कल जो यमन ने दावा किया था वो दावा बिल्कुल सच है, क्योंकि ये बैटल जो है देखे ना, जो जमीन के ऊपर लैंड के ऊपर लड़ाई लड़ी जा रही है और जो समंदर के अंदर लड़ी जा रही है उसमें बिल्कुल फर्क है। यानी कोई कहता है कि हमने फलां बिल्डिंग को निशाना बनाया तो मीडिया वहां पर पहुंच जाएगा, पता चल जाएगा कि उस बिल्डिंग को हिट किया गया या नहीं किया गया, लेकिन वो समंदर में कहां पर एयरक्राफ्ट कैरियर खड़ा हुआ है उसको जाकर कौन चेक करे? किसको क्या पता कि अटैक हुआ या नहीं हुआ? इसराइल पर अटैक होता है तो सायरन्स बज जाते हैं, सबको पता चल जाता है अटैक हुआ है। वो खुले समुद्रों में खड़े हुए एयरक्राफ्ट कैरियर पर अटैक हुआ, ये कौन कैसे पता चलेगा? तो ये बुनियादी फर्क है। तो यमन जो दावा करता है वो अमेरिका फिर अपने हिसाब से बताता है और अमेरिका का वर्जन ही चलेगा ना सारे मीडिया के ऊपर, यमन का तो नहीं चलेगा। तो आज उन्होंने खुद कल जो एक बड़ा अटैक यमन की जानिब से किया गया इसको वो कंफर्म कर रहे हैं, यानी यमन की बड़ी कैपेबिलिटीज तो वो खुद एस्टैब्लिश कर रहे हैं कि यमन इतना कैपेबल है। अच्छा, अब नाज़रीन ये वाले हमले जो है वो यमन को रोक तो नहीं सकते हैं, इससे पहले कितनी ही स्ट्राइक्स यमन के ऊपर हुई हैं और अभी तो ये वाली रिपोर्ट्स भी सामने आ रही हैं। अब इसको खुलकर अमेरिका के अंदर, अमेरिकी मीडिया के अंदर डिस्कस किया जा रहा है कि जो F-18 गिराने का दावा यमन की जानिब से किया गया और अमेरिका ने कहा कि ये फ्रेंडली फायर के अंदर गिरा है, असल में यमन के बाद दुरुस्त है, यमन ही ने F-18 गिराया है। ये बात अब वहां पर मजीद रिपोर्ट्स के जरिए एस्टैब्लिश हो रही है। तो अभी नाज़रीन अगर कुछ ही देर के बाद यमन दोबारा अटैक कर देता है अमेरिका के ऊपर और साथ इजराइल के ऊपर, तो फिर इनकी मजीद कितनी सुबकी होगी? ये कह रहे हैं ना कि अंडरग्राउंड फैसिलिटीज तबाह कर दी हैं। अगर यमन अभी दोबारा अटैक उसने कर दिया, जो कि होगा, तो फिर मजीद इनकी कितनी सुबकी होने जा रही है। और अभी देखें इजराइल के अंदर क्या हुआ है। जो ये अटैक यमन में हुआ, साथ ही इजराइल के ऊपर रॉकेट्स फायर हुए,
بہت بڑے ایریاز کے اندر سائرنز بج گئے, کھلبلی مچ گئی, ایمرجنسی والا ماحول ہو گیا. اور انہوں نے کہا یہ راکٹ کدھر سے آئے. پہلے انہوں نے سوچا کہ یہ یمن سے آئے ہیں, کیونکہ جب بھی یمن کے اوپر اٹیک ہوتا ہے اسرائیل بھی ساتھ ہی الرٹ ہو جاتا ہے. اسرائیل کو خطرہ ہوتا ہے کہ یہ اٹیک ان کے اوپر ہونا ہی ہونا ہے واپس, تو ان کو لگا یہ یمن سے آئے ہیں. لیکن ابھی وہاں پر یہ کنفرم ہوا ہے کہ نہیں, یہ راکٹس تو غزہ سے آئے تھے. یعنی غزہ نے ایک بار پھر راکٹ فائر کر دیے ہیں, اور پچھلے آلموسٹ 13 ڈیز سے 13 دنوں سے غزہ کنزیکٹیولی اسرائیل کے اوپر راکٹس فائر کر رہا ہے, پچھلے مسلسل 13 دنوں سے. اور اگر ہم یمن کو دیکھیں تو پورا دسمبر اور آج کے دن تک مسلسل جو راکٹس ہیں وہ یمن اسرائیل کے اوپر فائر کرتا چلا جا رہا ہے. تو ابھی اگلے گھنٹے امپورٹنٹ ہے, یمن کسی بھی وقت جو ہے وہ اٹیک کر سکتا ہے. غزہ کی جانب سے اسرائیل پر اٹیک ہوا ہے. ایران میں نظر اس وقت کیا چل رہا ہے, ایران میں بڑی ان یوزول ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, بڑی ان یوزول ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. اس کو ذرا ایک ہیڈ لائن جو ایرانین میڈیا اس وقت رپورٹ کر رہا ہے کہ اگلے آنے والے گھنٹے اور 2-3 دن بڑے امپورٹنٹ ہیں. ذرا دیکھیے, ایرانین اسٹیٹ میڈیا رپورٹس دیٹ ان دا کمنگ آورز the world will witness unusual scenes and extraordinary events. اب کیا وہ نیوکلیئر دھماکہ کرنے جا رہے ہیں؟ یعنی اب ہمیں نہیں پتا کہ اس بات کا مطلب کیا ہے, لیکن یہ ایران کا اسٹیٹ میڈیا رپورٹ کر رہا ہے. ثبوت ہم نے آپ کے سامنے رکھے ہیں کہ آنے والے گھنٹوں میں دنیا ایکسٹرا آرڈنری قسم کے جو ایونٹس ہیں وہ وٹنس کرنے جا رہی ہے. کیا وہ ٹرو پرومس 3 کرنے جا رہے ہیں, کیا وہ اسرائیل کے اوپر اٹیک کرنے جا رہے ہیں, کیا وہ نیوکلیئر ٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں, کیا وہ کوئی اور ایسی چیز جس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ پوری دنیا متوجہ ہو جائے گی. ایران ایسا کیا کرنے جا رہا ہے؟ اس وقت ریجن میں کھلبلی مچی ہوئی ہے, CIA, موساد یہ بھی سارے متحرک ہیں. تو دیکھنا ہے کہ ایران کیا کرتا ہے, یا انہوں نے یہ خالی ایک سٹیٹمنٹ جاری کی ہے, دیکھتے ہیں. لیکن وہاں پر جو عراق کے پرائم منسٹر پہنچے ہیں, بڑی امپورٹنٹ باتیں وہاں سے سامنے آ رہی ہیں. 3 ہیڈ لائنز ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. بڑا یہ امپورٹنٹ دورہ تھا, عراق کے پرائم منسٹر وہاں پہنچے, اور 3 ذرا سٹیٹمنٹس دیکھیے. عراق کے پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں کمپریہنسو ریجنل ڈائیلاگ ہونا چاہیے. کمپریہنسو ریجنل ڈائیلاگ کی بات کی جا رہی ہے. یعنی یہ تو ایک بڑی آئیڈیل سینیریو, بڑی آئیڈیل ہو گیا نا کہ پورا جو ریجن ہے, یعنی ریجن میں کون ہے, تمام اسلامی ممالک ہی ہے نا. اسرائیل کے ساتھ وہ بیٹھنے کی بات نہیں کر رہے, تمام اسلامی ممالک ہی ہے نا, ان کے اکٹھے بیٹھنے کی بات کر رہے ہیں. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو شام کا فرنٹ کھلا ہے اس میں ہر ایک کے اپنے اپنے مفادات ہیں, اور اپنے اپنے مفادات کی وجہ سے ٹکراؤ آ گیا ہے جو اب سے پہلے نہیں تھا. ٹورڈز اسرائیل سب کی بات ایک ہی تھی, اب تو زیادہ ایک ہوتے چلے جا رہے تھے, لیکن شام کی وجہ سے مفادات کا ٹکراؤ آ گیا ہے. تو پروکسی وارز کا خطرہ ہے, اور کولڈ وار کا آپس میں یہ خطرہ پایا جا رہا ہے. تو یہ ریجنل ڈائیلاگ, ریجنل لیول کے اوپر کمپریہنسو ڈائیلاگ ہو, کیونکہ اتحاد کیسے آئے گا جب کانفیڈنس آئے گا کہ بھئی ہم ایک دوسرے کے خلاف کوئی اقدام نہیں اٹھائیں گے, تو وہ بات چیت ہوگی تو غلط فہمیاں دور ہوں گی. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات انہوں نے دعوت دی ہے ٹرکی کو, سعودی عربیہ کو, UAE کو, قطر کو, کہ مل بیٹھ کر ایک کمپریہنسو ریجنل ڈائیلاگ ہونا چاہیے. اینڈ اسٹیبلٹی ان دا سیریا از کی ٹو دا اسٹیبلٹی ان ریجن, اینڈ فورن انٹرفیرنس ان سیریا مسٹ بی اسٹاپ. اگلی ایک اور ہیڈ لائن دیکھیے, پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کا مطلب کیا ہے. پھر جو ایران کے صدر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ایگزٹ آف دا زائنسٹ اینٹی فرام دا آکوپائڈ ٹیریٹریز, یہ ہر صورت میں ہو کر رہے گا. اینڈ ایران اینڈ عراق ہیو کامن ویژن آن سیرین فائل. سیریا کے حوالے سے ایران اور عراق ایک ہی پیج کے اوپر ہیں, ایکسٹرنل انٹرفیرنس نہیں ہونی چاہیے, اور ہر صورت میں اسرائیل کا جو وہ کہہ رہے ہیں نا زائنسٹ اینٹی کا ایگزٹ ہوگا شام سے. اس وقت کوئی یہ بات نہیں کر رہا ہے, یہ ایران بات کر رہا ہے. وہاں پر عراق کے جو وزیر اعظم ہیں وہ موجود ہیں کہ شام سے اسرائیل کا وڈرال ہر صورت میں ہوگا, اس کو ایکسپیل کیا جائے گا ہر صورت میں. اب ناظرین, چائنا کی جو سٹیٹمنٹ سامنے آئی سیریا کے حوالے سے, کیا بات کی؟ ایکسٹرنل انٹرفیرنس نہیں ہونی چاہیے. رشیا کی سٹیٹمنٹ آئی, کیا بات کی؟ ایکسٹرنل انٹرفیرنس نہیں ہونی چاہیے. ایران کیا بات کر رہا ہے, عراق کیا بات؟ 4 ملک ایک ہی پیج کے اوپر متفق ہو گئے ہیں کہ شام کے اندر وہ کسی قسم کی ایکسٹرنل غیر ملکی مداخلت قبول نہیں کریں گے. رشیا اور چائنا نے تو اسرائیل کا ذکر نہیں کیا, انہوں نے ایکسٹرنل انٹرفیرنس کی بات کی. اور یہاں پر آج انہوں نے کھل کر کہا کہ اسرائیل اینڈ ڈیفینیٹلی امریکہ اور باقی جو بھی طاقتیں ہیں ان کو کسی طور پر یہاں پر قبول جو ہے وہ نہیں کیا جائے گا. تو یہ ایک بڑا کنسنسس ایران, عراق اور باقی ملکوں کے درمیان اس وقت ڈیولپ ہوا ہے. امام خامنائی کی سٹیٹمنٹ بھی سامنے آئی ہے ریزسٹنس کے حوالے سے. ریزسٹنس کی نئی سپلائی لائن قائم ہو چکی ہے. ایران کی جانب سے انکریز دیکھنے میں آ رہا ہے ان فلو آف منی, ریسورسز, ویپنز, اور اس میں ہم نے تفصیل سے بات کی کہ میڈیٹرینین سی ایک پراپر
इंटेलिजेंस वॉर का बैटल फील्ड बना हुआ है। जो लेबनान के साहिल हैं, जो सीरिया के हैं, वहां पर इजरायली सबमरीन्स भी एक्टिव हैं, रशियन घोस्ट शिप्स भी एक्टिव हैं, ईरानियन घोस्ट शिप्स भी वहां पर एक्टिव हैं, और अमेरिकन भी वहां पर हैं, बरतानिया भी वहां पर है, जर्मन्स भी वहां पर हैं। तो वहां पर एक प्रॉपर इंटेलिजेंस वॉर जारी है। तो रेजिस्टेंस को जो सप्लाई है वो बढ़ा दी गई है। इमाम खमनाई की स्टेटमेंट जो आई है, रेजिस्टेंस इज अलाइव एंड मस्ट रिमेन अलाइव एंड मस्ट बिकम स्ट्रॉन्गर डे बाय डे। रेजिस्टेंस जिंदा है और इसको जिंदा रहना चाहिए, एंड डे बाय डे ये मजबूत होगी। वी सपोर्ट द रेजिस्टेंस इन गाजा, नो सिंगल कंट्री इन इस्लामिक वर्ल्ड ऐसे स्टेटमेंट जारी कर सकता है। ना सऊदी अरेबिया, ना पाकिस्तान, ना टर्की, ना कोई दूसरा कैटेगोरिकली जो कहे कि हम हमास को सपोर्ट करते हैं, हम फलां जगह पर रेजिस्टेंस को सपोर्ट करते हैं, नो वन। तो वो कह रहे हैं कि हम रेजिस्टेंस को सपोर्ट करते हैं इन गाजा, इन वेस्ट बैंक, इन लेबनान, इन यमन एंड इन एवरी प्लेस दैट रेजिस्ट एंड स्ट्रगल अगेंस्ट द ज़ायनिस्ट एंटिटी। हम गजा में, वेस्ट बैंक में, लेबनान में, यमन में, हर उस जगह पर रेजिस्टेंस को सपोर्ट करते हैं जो लड़े इसराइल के खिलाफ। वो दुनिया का कोई भी कोना हो, वो दुनिया का कोई भी फ्रंट हो, जरूरी नहीं कि मिलिट्री फ्रंट हो, जहां भी रेजिस्टेंस होगी इसराइल के खिलाफ, हम वहां पर हमारी सपोर्ट हर तरह से होगी। तो ये उनका स्टेटमेंट इमाम खमनाई का है। तो ईरान के हवाले से शाम के अंदर क्या हो रहा है? शाम में जंग रुक जानी चाहिए थी और एक कंप्रिहेंसिव डायलॉग होना चाहिए था, अमन और अमान की सूरत हाल होनी चाहिए थी। लेकिन जैसे कि शुरू में एक एस्टीमेट लगाया गया कि शाम में जो कुछ हुआ है ये एक नए खतरनाक खेल का आगाज है। 5 हिस्सों में इस वक्त शाम तकसीम हो चुका है। 2 बॉर्डर्स के ऊपर शदीद लड़ाई जारी है। एक तरफ इसराइल एक्सपैंड कर रहा है, एक तरफ टर्किश बैक्ड फोर्सेस एक्सपैंड कर रही हैं। तो ये एक नई खाना जंगी का फेज है। ये इस तरह से एस्टीमेट किया गया था। अभी तक चीजें उसी एस्टीमेट के मुताबिक ही जा रही हैं कि ये एक नया फेज है लड़ाई का और ये ज्यादा खतरनाक फेज है। इसमें अमेरिका ज्यादा एक्सप्लॉइट कर रहा है, इसमें इसराइल ज्यादा एक्सप्लॉइट कर रहा है। तो इस वक्त जो इसराइल एंड अमेरिकन बैक्ड फोर्सेस हैं, इसराइल एंड अमेरिकन बैक्ड फोर्सेस, उनकी टर्किश बैक्ड फोर्सेस के साथ इंतहाई वायलेंट क्लैशेस, बमबारी जारी है। मिसाइल प्रॉपर इस्तेमाल किए जा रहे हैं, ड्रोन्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं, आर्टिलरी इस्तेमाल की जा रही है। वहां से वीडियो सामने नहीं आ रही हैं, लेकिन जो स्टेटमेंट जारी हो रही हैं उससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि जिसको प्रॉपर बैटल कहते हैं ना, कि मिसाइल्स का इस्तेमाल भी हो रहा है, ड्रोन्स का भी हो रहा है, आर्टिलरी का भी हो रहा है, यही होती है बैटल। और क्या होती है? वो सारी इस वक्त जारी है। अब ये सीरिया से खबर ये है, द नेशनल आर्मी फैक्शंस लॉयल टू टर्की आर शेलिंग द एसडीएफ साइट सराउंडिंग द कमकोज ब्रिज विद मिसाइल। के जो नेशनल आर्मी ग्रुप है, ग्रुप का नाम है नेशनल आर्मी, जो टर्की की हिमायत याफ्ता है, वो अटैक कर रही है मिसाइलों के साथ, ब्रिजेस को निशाना बना रही है। द टर्किश स्टेट बियर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर एनी डिजास्टर दैट मे बिफॉल द डैम एंड अदर सीरियन एरियाज इन रिजल्ट ऑफ द एयर एंड आर्टिलरी अटैक्स ऑन देम। अब ये ना टर्की ट्रबल में ज्यादा फंसता चला जा रहा है, ठीक है ना, क्योंकि एसडीएफ इस तरह से खत्म होने वाली नहीं है। पीछे अमेरिका बैठा हुआ है, इसराइल बैठा हुआ है, तो लड़ाई भी जारी है। और उसमें अब वो कह रहे हैं कि अगर डैम तबाह होता है तो एक बहुत बड़ा फ्लड आएगा शाम के अंदर। ऑलरेडी तबाह हाल शाम के अंदर, बड़ा सैलाब आ सकता है इस डैम के तबाह होने के बाद। तो एसडीएफ ये कह रही है कि इसकी जिम्मेदारी टर्की के ऊपर होगी, क्योंकि टर्की शेलिंग कर रहा है, यहां पर उसकी बैक्ड फोर्सेस शेलिंग कर रही हैं। तो अगर ये डैम टूट जाता है तो इसका पानी हलब शहर की तरफ भी जाएगा, बाकी बहुत बड़े एरियाज के अंदर सैलाब आ जाएगा। तो प्रॉब्लम्स है वो टर्की के लिए बढ़ती चली जाएंगी। तो यहां पर जो है ना मामलात, ज्यादा स्पेस मिली है इसराइल और अमेरिका को एक्सप्लॉइट करने के लिए, ये बुनियादी बात है। जो प्यूटन ने का बयान हमने पहले भी कोट किया कि उन्होंने कहा सबसे ज्यादा बेनिफिशियरी कौन है? इसराइल है। फिर वो कह रहे हैं क्लैशेस बिटवीन द फैक्शंस ऑफ द नेशनल आर्मी एफिलिएटेड विद टर्की एंड एसडीएफ अराउंड तिशरीन डैम। बड़े वायलेंट क्लैशेस इस वक्त जारी हैं। इस दरमियान नाज़रीन, टर्किश मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि जुलानी अल शरा वो टर्की का विजिट करने जा रहे हैं और प्रेसिडेंट उर्दगान से उनकी मुलाकात होगी। ये अल जुलानी का पहला गैर मुल्की दौरा होगा और टर्की का वो दौरा करने जा रहे हैं। इससे ये साबित होता है, इस दौरे के साथ ये साबित सबको हो जाएगा कि दमिश्क का सबसे बड़ा इत्तेहादी कौन है? वो टर्की है। तो ये वहां से खबरें हैं। इसी दरमियान नाज़रीन, अरब लीग की स्टेटमेंट जारी हुई है और अरब लीग ने नाज़रीन कंडेम किया है जो इसराइल की जानब से ऑफिशियली वो मैप शेयर किए गए हैं जो ग्रेटर इसराइल के मैप्स हैं, जिसमें शाम भी शामिल है, जिसमें लेबनान भी है, जिसमें जॉर्डन भी है, जिसमें मिस्र भी है। और बुनियादी फर्क इसमें यह है कि लेबनान और शाम में लड़ाई जारी है। जो ग्रेटर इसराइल का वो मैप दे रहे हैं उसमें 2 में तो लड़ाई जारी है, अगर इससे बड़े देखें तो 4 में जारी है, क्योंकि गजा भी उनके ग्रेटर इसराइल का हिस्सा है और वेस्ट बैंक भी।
تو 4 جگہ پر تو لڑائی جاری ہے۔ جارڈن کے حوالے سے وہ پہلے بھی لکھ رہے تھے کہ جارڈن از جارڈن نیکسٹ، یہ ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں۔ تو اب تشویش مڈل ایسٹ میں یہ پائی جا رہی ہے کہ اسرائیلی گورنمنٹ کے جو آفیشلز ہیں انہوں نے میپ شیئر کر دیے ہیں کہ اب اگلا اسرائیل یہ ہوگا، ہم جارڈن بھی لیں گے اور مصر کے علاقے بھی لیں گے۔ تو عرب لیگ کی اس حوالے سے کنڈیمنیشن آئی ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا عرب لیگ کی کنڈیمنیشن روک سکتی ہے اسرائیل کو؟ کیا خالی کنڈیمنیشن، کیا خالی مذمت روک سکتی ہے؟ سیکیورٹی کونسل کی وہاں پر قرارداد نہیں روک سکی، سارا کچھ اتنا مذمتیں پوری دنیا سے ہوئی وہ نہیں روک سکی، تو ان کی مذمت روک سکتی ہے۔ تو ون اینڈ اونلی وے از ریزسٹنس، اور وہ اتحاد ہے۔ اور آپسی لڑائی کے اندر ہو سکتا ہے ایک فاتح ہو جائے، ٹرکی ایران کی لڑائی ہو رہی ہے، ممکن ہے ٹرکی فاتح ہو جائے، ممکن ہے کوئی دوسرا فاتح ہو جائے، لیکن الٹیمیٹ وہ فلسطین کی بھی ہار ہوگی اور اس جو وقتی فاتح ہے اسلامی دنیا کا اس کی بھی ہار ہوگی، کیونکہ وہ اس سسٹم کا، بڑے سسٹم کا حصہ ہے، ٹھیک ہے نا، جو اسرائیل کنٹرول کرتا ہے۔ تو الٹیمیٹ اس کو رہنا پھر بھی غلام ہی پڑے گا۔ وہ آپسی لڑائی میں، وہ مڈل ایسٹ کی اسلامی دنیا کی لڑائی میں تو کوئی جیت سکتا ہے، وہ سعودی عرب جیت جائے، وہ ٹرکی جیت جائے، وہ کوئی اور جیت جائے، لیکن وہ اس پورے سسٹم کا جو ہے وہ غلام ہوگا۔ تو آپسی لڑائی میں جو بھی فاتح ہوتا ہے کسی کی کوئی فتح نہیں ہوگی۔ اصل فتح، اصل راستہ یہ ہے کہ اسرائیل کو کنفرنٹ کیا جائے۔ اور اردوغان کا اپنا بیان تھا آج سے 3-4 مہینے پہلے کہ لیبنان میں اپنی فوجیں بھیجیں گے، کیونکہ اگر لیبنان میں نہ روکا گیا اسرائیل کو تو پھر یہ آگے بڑھتا ہوا ٹرکی تک بھی آئے گا، یہ انہوں نے خود بیان دیا تھا۔ تو وہ خود اس بات کو سمجھتے تو ہیں پھر، لیکن عمل نہیں کر رہے ہیں اس حوالے سے۔ تو ابھی بھی وقت ہے کہ یہ تھوڑا سا سوچے اسلامی دنیا اور وہ مالک جو ریزسٹنس کو سپورٹ نہیں کر رہے ہیں کہ اسرائیل آگے سے آگے بڑھتا رہے گا، نہ یہ جنگیں ختم ہوگی، نہ یہاں پر کوئی امن ہوگا۔ the only way is resistance۔ اینڈ ایجپٹ کے اندر اس وقت ٹرائی پارٹی میٹنگ ہو رہی ہے، گریک، سائپرس اینڈ ایجپشینز، یہ تینوں ملکوں کے آفیشلز ایک ٹرائی پارٹی میٹنگ اس وقت کر رہے ہیں۔ کس حوالے سے؟ سیریا کے حوالے سے۔ یہ بڑا امپورٹنٹ، سیریا کے اوپر ٹرائی پارٹی میٹنگ اس وقت مصر کے اندر بھی جاری ہے۔ اور اگر ہم بات کریں یوکرین کی تو بڑی خبر ناظرین وہاں سے یہ آ رہی ہے کہ یوکرین نے نیا اوفینس شروع کر دیا ہے۔ کرسک کا جو ریجن ہے رشیا کا، وہاں پر مزید فوج بھیج دی ہے۔ اور اس کے بعد ٹرمپ نے کیا کیا ہے کہ ٹرمپ کا جو انوائے تھا، اسپیشل انوائے فار یوکرین، اس نے اپنا ٹرپ کینسل کر دیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ یوکرین یو ٹرن شاکس ایلائز، یو ایس پریزیڈنٹ الیکٹس انوائے پوسٹ پون پلانڈ کیو ٹرپ۔ ادھر سے یوکرین نے جنگ کو ایکسپینڈ کیا ہے، مزید فوج رشیا کے ٹیریٹری کے اندر داخل کی ہے، اور ٹرمپ نے کہ جو انوائے ہے اس نے اپنا ٹرپ جو ہے وہ کینسل کر دیا ہے۔ ظاہری بات ہے کہ ٹرمپ کے کہنے پر کینسل کیا ہوگا۔ اب دیکھنا یہاں پر یہ معاملہ خراب ہے کہ ٹرمپ تو کہہ رہا ہے کہ میں آتے ساتھ ہی سب سے پہلے یوکرین کی جنگ رکواؤں گا، اور اس کے آنے سے 10-12 دن پہلے زیلنسکی جو ہے وہ مزید فوجیں اتار رہا ہے۔ تو یہ زیلنسکی نے تو نہیں اتاری، یہ نیٹو نے اتاری ہیں، یہ برطانیہ، فرانس، ان سب کی مشاورت کے ساتھ مزید اتری ہوں گی، یعنی انہوں نے ایکسپینڈ کیا ہے۔ تو ادھر سے ٹرمپ نے وہ کینسل کر دیا ہے۔ تو وہاں پر بھی صورتحال نازک ہے، اور ابھی اس کا کوئی سر پیر سمجھ نہیں آ رہا۔ جو الیکشن کے دوران سمجھ آ رہا تھا کہ جب ٹرمپ آ گیا جنگ رک جائے گی، یہ وہ، اب اس طرح سے معاملات کو نہیں دیکھا جا رہا۔ ایون رشیا نے یہ کہا ہے کہ یہ کوئی میجیکل سٹک نہیں ہونے والی ہے کہ اچھا ٹرمپ آئے گا اور جنگ رک جائے گی۔ بھئی کیسے رکے گی، کن شرائط کے اوپر رکے گی؟ جو یوکرین ہے وہ نیٹو کا حصہ بنے گا نہیں بنے گا؟ اگر نہیں بنے گا تو یورپ اس بات کو کیسے مانے گا؟ اگر بنے گا تو رشیا کیسے مانے گا؟ تو پھر درمیانی راستہ تو نہ یورپ اختیار کرنے کے لیے تیار ہے اور نہ کوئی دوسرا اختیار کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو اس لیے یہ معاملہ اب کافی زیادہ کمپلیکس، اور اس صورت میں زیادہ کمپلیکس ہے جب یورپ انسیکیور ہو چکا ہے ٹرمپ سے، ٹرمپ کی پالیسی سے۔ برطانوی گورنمنٹ اس کو اتنا ہٹ کیا جا رہا ہے کہ بہت جلد آپ کو مزید سخت ری ایکشن وہاں سے آنے والا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس انسیکیور یورپ سے ٹرمپ کیسے اپنی بات منوائے گا؟ تو وہاں پر بہرحال ایک ڈکلائن ہے، ایک تصادم ہے، اور یہ ٹرمپ انتظامیہ کا تصادم ہے، امریکہ کا موجودہ انتظامیہ کا کوئی نہیں ہے۔ یہ ٹرمپ کی ایسی پالیسیز ہیں جو ویسٹ کے ڈکلائن میں اور کردار ادا کرنے والی ہیں۔ جیسے میں نے پہلے مثال دیں کہ کوئی بادشاہ، کوئی پرنس آتا ہے، وہ ایسی پالیسی لے کر آتا ہے وہ اپنے امپائر کو تباہ کرتا ہے۔ تو فی الحال تو یہ نظر آ رہا ہے کہ اچھا گرین لینڈ بھی لیں گے، پناما بھی لیں گے، یہ بھی لیں گے، وہ بھی لیں گے۔ وہ باتیں تو ٹھیک ہیں، خواہشیں تو بالکل صحیح ہیں، لیکن یہ آپسی ٹکراؤ، جیسے ہم اسلامی دنیا کی بات کرتے ہیں نا کہ آپسی ٹکراؤ سب سے بڑا نقصان، تو ادھر بھی یہ جو ٹکراؤ شروع ہو گیا ہے یہ ان کے امپائر اور ان کے ورلڈ آرڈر کے لیے یہ سب سے بڑا ایک نقصان ہونے والا ہے۔ اور اسی درمیان برکس ایکسپینڈ کر رہی ہے، مذاکرات چل رہے ہیں، مذاکرات میں ادھر سے شرائط کے اوپر ایگری کر لیا گیا ہے۔ نتنیاہو کیا سائن کرتا ہے نہیں کرتا، فی الحال نظریں ادھر لگی ہوئی ہیں کہ کیا وہ سائن ہوتا ہے نہیں ہوتا۔ ٹرمپ نے کیا میسج بھجوایا ہے، کیا ٹرمپ نے کوئی سختی کی ہے نہیں کی،
یہ دیکھنا باقی ہے. جنگیں یہاں سے ایکسپینڈ بھی ہو سکتی ہیں اور کسی بھی وقت سیز فائر بھی ہو سکتا ہے, یہ بھی پاسبلٹی ہے. دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. یہ تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والے ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.